सेगमेंट है जिसमें हम कुछ ऐसे लोगों को मदऊ करते हैं जिन्होंने बेतहाशा कुर्बानियाँ कहना चाहिए, यूँ कहना चाहिए कि बहुत वक्त दिया होता है कम्युनिटी को सर्व करने के लिए, अपनी एनर्जी दी होती है कम्युनिटी को सर्व करने के लिए, अपना वक्त दिया होता है, बड़ी मेहनत की होती है। और आज जो हमारे मेहमान हैं हमें अमेरिका से ज्वाइन कर रहे हैं, इमाम अहमद अली साहब। आप प्रेसिडेंट हैं ग्लोबल कम्युनिटी वेलफेयर के। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह के बहुत एहसान है। आप कैसे हैं भाई? अल्हम्दुलिल्लाह इमाम साहब बिल्कुल ठीक ठाक। इमाम साहब आपसे मुतालिक मैं नाज़रीन को बताऊं कि यूं तो आपकी बहुत ज़्यादा खिदमात हैं, लेकिन जो एक मामला जिस पर आज हम कोशिश करेंगे सबसे पहले बात करें वो है कोविड-19 के माहौल में जनाज़ों को कंधा देना। कोविड-19 के माहौल में वो पाकिस्तानी जिनकी जानें चली गईं, जो अमेरिका में रहते थे, उनकी फैमिलीज़ को भी बड़ा आपने सपोर्ट किया, इसलिए आपको कोविड-19 का हीरो करार दिया गया। सर मैं चाहता हूँ ज़रा मुझे वो माहौल बताएं, वो मामलात ज़रा हमारे सामने रखें। क्या मामलात थे, क्या माहौल था, क्या हालात थे जिनको पाकिस्तानियों ने जिससे गुजरे वो इन न्यूयॉर्क, इन अमेरिका ड्यूरिंग कोविड-19? देखें, जिस वक्त कोविड-19 की वेव आई है उस वक्त हमें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि ये इतनी डेडली होगी और इतना नुकसान होगा। और जिस वक्त ये आई है तो यकीनन क्योंकि हमें अंदाज़ा नहीं था, इसलिए हमारा हर रोज़ पहले दिन से मुख्तलिफ था। तो जब मार्च के लास्ट वीक में मुझे अर्यान मुस्लिम फ्यूनरल सर्विसेज से कॉल आई फ़हीम मियाँ और इम्तियाज़ अहमद साहब की, तो उन्होंने मुझे इनवाइट किया कि आप हमारे पास आएँ, क्योंकि इस वक्त कोई भी इमाम अवेलेबल नहीं है, मस्जिदें बंद हो चुकी हैं और हमें अंदाज़ा नहीं है कि हम किस तरह से बॉडीज़ को ये रिलीजियसली जो है प्रॉपरली तैयार करके और सेमेट्री में भेजें, उनकी नमाज जनाजा की अदायगी कैसे हो। तो मैंने एक दफ़ा सोचा कि ये मुझे किधर बुला रहे हैं, लेकिन अल्लाह ने तौफीक दी, कोई नेकी काम आई कि मैं उनके पास गया और फिर हमने स्ट्रेटजी तैयार की कि हम किस तरह काम करना है। तो सर फिर इससे पहले कि आप इसी स्टोरी को कंटिन्यू करें, मुझे ये बताएगा वो जो वक्त जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, वो वक्त कितना मुश्किल और कठिन था? क्योंकि वो वक्त था, एक्सेप्टेंस नहीं थी, वो वक्त था जब वो लोग घबरा जाते थे, कोविड का नाम सुन के डर जाते थे। असल में वो वक्त ऐसा था कि मैंने उन दिनों जो परिंदे होते हैं और जानवर होते हैं उन्हें भी छुट्टी पे देखा कि जब हम रोडों पे निकलते थे तो रोडें इस तरह सुनसान होती थी कि रोड के ऊपर कोई गाड़ी नज़र नहीं आती थी, इवन दो के जानवर तक नज़र नहीं आ रहे थे उन दिनों। तो इतना एक वो सुनसान माहौल था और बहुत मुश्किल टाइम था, क्योंकि जैसे आजकल हम फिरते हैं दोस्तों यारों के साथ, बाहर होते हैं भाइयों के साथ, तो उन दिनों हमारी लाइफ ये थी कि हमारी गाड़ी में एक बॉडी होती थी कम से कम, या दो या तीन, और उन्हीं के साथ हम लोगों को अपने घर की ग्रॉसरी भी करनी होती थी और अ, अपने मामलात को भी देखना होता था और उन बॉडीज़ को भी प्रॉपरली तैयार करना होता था, गुस्ल देना होता था और उनकी अपॉइंटमेंट लेनी होती थी सेमेट्री के अंदर। फिर उन्हें ले जाकर उनकी नमाज जनाजा की अदायगी करके दफनाने तक ये एक बहुत मुश्किल काम था, जो कि अल्लाह के करम की वजह से ही हम कर सके। इसमें हमारा कोई कमाल नहीं। तो इमाम साहब ऐसे में घर वालों की तरफ से भी मना गया होगा, रेजिस्टेंस आई होगी, उस चीज को आपने किस तरह से कैटर किया कि मतलब घर वाले भी डेफिनेटली आपकी सेहत के हवाले से कोरोना का मामला हो बहुत परेशान होंगे, तो घर वालों को समझाने बुझाने में किस हद तक मुश्किलात पेश आई? अगर आप मुझे मौका दें तो मैं 1 मिनट के अंदर थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं जी जी और जरूर। एक मैसेज भी साथ में पब्लिक दे दूं। देखें, हम मुसलमान हैं, हमें एक चीज़ की कोशिश करनी चाहिए कि हम वज़ू में रहें, नमाज की पाबंदी करें और इस बात का ख्याल रखें कि इस डिफरेंस को समझें कि मज़हब और नफ़रत दो अलग अलग चीज़ें हैं। अब मैं वापस आता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जो बड़ा बेटा है वो 16 साल का है और मेरी शादी जो है वो 19-20 साल की उम्र में हो गई थी। तो एक मैसेज तो ये है पब्लिक के लिए कि इस उम्र में शादी करें। फिर उसके बाद जो सेकंड चीज़ है कि मैंने अपनी वाइफ के ऊपर इन्वेस्टमेंट की कि मैंने उसको रिलीजियस स्टडीज़ करवाई पाकिस्तान से ही, और उसके बाद मुझे अपनी फैमिली की तरफ से ये उम्मीद अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक है कि वो मेरे साथ खड़े रहे। मेरा बेटा भी, जब किसी की फैमिली नहीं होती थी तो मैं अपने बेटे को साथ लेके जाता था कि आप मेरी मदद करें, क्योंकि इसकी फैमिली हम ही हैं। और इसी तरह से मैं चाहता हूं कि हमारी तमाम फैमिलीज जो हैं पाकिस्तान के अंदर भी, और जो लोग मेरी बात को समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब से इल्तिजा है कि अगर वो नमाज पढ़ते हैं अच्छी बात है,
اگر ان کی زندگی دین سے دور ہے تو ایک کام ضرور اپنی زندگی میں کریں کہ رات کو سونے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے معافی ضرور مانگیں اپنے دن کے متعلق کہ کیسا انہوں نے دن گزارا، اور دعا کریں کہ ہمیں توفیق ملے کہ ہم اللہ کے دین کے اوپر پوری طرح سے عمل پیرا ہو سکیں۔ میں اس وقت نیو یارک کے اندر موجود ہوں، پولیس ڈپارٹمنٹ کے اندر بھی میں جاب کرتا ہوں، اس کے علاوہ ہماری یونائٹڈ اسٹیٹ چیپلن فورس ہے، اس کا چیف چیپلن ہوں، لیکن اس کے باوجود اتنی اموات کو دیکھنے کے بعد میں لوگوں کو یہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ ریالٹی یہی ہے کہ ہم نے ایک دن اس دنیا سے جانا ہے، اور اگر ہم نے پراپرلی اپنے بچوں کو ٹرین نہ کیا، اگر پراپرلی ہم نے اپنی فیملیز کو ٹریننگ نہ دی، تو یقیناً یہی حالات ہوں گے کہ ہماری لاش پڑی ہوگی اور دفنانے کے لیے کوئی نہیں ہوگا۔ صحیح سر، میں ابھی تک آپ نے جو اس سے پہلے گفتگو کی نا، میں ابھی تک وہیں پر سٹک ہوں۔ جو آپ نے ایک جملہ کہا، میت ہوتی تھی گاڑی میں اور گروسری کرنے بھی جاتے تھے، میں ابھی تک امیجن نہیں کر پا رہا کہ وہ بہت ہی مشکل لمحات تھے۔ وہ کتنی بار یہ ہوا کہ اسی طرح سے باڈی بھی ہے گاڑی میں اور آپ لوگ باقی بھی کام کر رہے ہیں، زندگی بھی بالکل اس کو پورا کر رہے ہیں۔ رمضان المبارک کا مہینہ سٹارٹ ہو گیا تھا، اور چونکہ میں بہت ہی سست آدمی ہوں، اتنا ایکٹیو نہیں ہوں، اور جیسے یہ پینڈیمک ختم ہوا ہے مجھے وہ آرتھرائٹس بھی شروع ہو گیا، کیونکہ ہم نے کبھی اتنا ٹف کام نہیں کیا۔ اچھا، لیکن ان دنوں ہماری حالت یہ تھی کہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، پتہ ہے کہ گھر جانا ہے، اور گھر والے چونکہ باہر نہیں نکل رہے، ہر چیز لاک ڈاؤن میں ہے، تو اکثر یہ ہوتا تھا کہ ہم سیمیٹری جاتے ہوئے راستے میں رک کے گروسری کرتے تھے، یا واپسی کے اوپر کوئی باڈیز پک کر کے کرتے تھے، کیونکہ ان دنوں ہمارے پاس 50-60 کے قریب باڈیز ہر وقت موجود رہتی تھی فیونرل ہوم کے اندر، اور 15 سے 20 باڈیز ہمیں اگلے دن کے لیے تیار کرنی ہوتی تھی، جن کی اپائنٹمنٹ امتیاز بھائی لیتے تھے۔ اور پھر اس کے بعد ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ لوگوں نے تو مجھے دیکھا کیونکہ میں فیلڈ میں تھا، لیکن اس کے پیچھے ایک پوری ٹیم تھی، اور میں خاص طور پہ ان خواتین کو جو یہاں پہ ظفر صاحب ہیں، امتیاز صاحب ہیں، ان کی فیملیز کو میں، فیمیلز جو ہیں ان کو میں اکنالج کرنا چاہتا ہوں کہ اس ٹائم میں کیونکہ میں اور مرد حضرات جو ہیں وہ خواتین کی باڈیز کو واش نہیں کر سکتے تھے، تو وہ خواتین بھی اس وہ دور میں نکلی ہیں، اور ان ہماری بہنوں نے جنہیں کوئی نہیں جانتا اور جنہیں کوئی اکنالجمنٹ نہیں ملی، لیکن انہوں نے بھی نکل کے فیونرل ہوم کے اندر اس ٹائم میں آئیں اور میک شور کیا کہ تمام کی تمام جو باڈیز ہیں انہیں پراپرلی واش کر کے انہیں کفن دیا جائے، تاکہ ان کا جو یہ ریلیجس بریل پروسیس ہے یہ پراپرلی ہو سکے۔ تو میں ان اپنی بہنوں کو بھی سلوٹ کرتا ہوں، اور اسی طرح جتنے بھی لوگوں نے ان دنوں میں کام کیا ان سب کو اکنالج کرتا ہوں کہ ان کی بڑی کاوش ہے، بڑی محنت ہے، ایفرٹس ہیں، ہم بھی انہیں سلام پیش کرتے ہیں۔ سر آپ کو بھی سلام پیش کرتے ہیں، بیکاز آف یو، بیکاز آف یور ٹیم یہ ممکن ہے کہ جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ڈیو ٹو کووڈ، ان کی وہ جو آخری رسومات تھیں بالکل وہ ادا کی گئیں، اور اس حوصلے کے ساتھ، اس جذبے کے ساتھ کہ جب آپ دیکھتے ہیں کہ لاشوں کو کندھا دینے کے لیے لوگ سامنے نہیں آ رہے تھے، غسل دینا ایسے میں، یا پھر اس میت کو اپنے ساتھ رکھ کر اپنی زندگی کے باقی امور بھی نمٹانا، ایک ایسے ملک میں جہاں پر پاکستانی یا مسلمان کمیونٹی بہت کم تعداد میں ہے، وہاں پر ایک مسلم ہونے کے ناطے اپنے باقی مسلمان بھائیوں کا، بہنوں کا اس طرح سے خیال رکھنا یہ قابل ستائش ہے۔ چلیں جی، اب ناظرین پروگرام کا وقت ہو گیا ہے ختم، آپ سے ملاقات ہم کریں گے کل۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اور آج کا پروگرام کیسا لگا